अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जुमेरात का रोज़ कुछ बहुत अहम तरीन खबरें और तफसीलात आपके सामने रखेंगे। पाकिस्तान में पेट्रोलियम ज़खायर के हवाले से बहुत अजीबो-गरीब सी खबरें सामने आ रही हैं, वो आपके सामने रखते हैं। मौलाना फजलुर रहमान वर्सेस एस्टैब्लिशमेंट, हकीकत है या सब ड्रामा है, सब दिखावा है, एक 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 कोई और गेम है, कोई और साजिश है, ये तमाम तर चीज़ें आपके सामने रखते हैं। और ईरान अमरीका जंग खौफनाक तरीन मरहले में दाखिल हो चुकी है। लेकिन आगाज़ सबसे पहले करेंगे पाकिस्तान के बहुत से मसाइल हैं, यानी माली और माशी मैदान के अंदर जो पाकिस्तान को मसाइल हैं वो तो है ही हैं। सियासी जो है जो एक महाज़ है उसके ऊपर अलग मामलात खड़े हैं। अब माशी मैदान में इस कदर मसाइल हैं कि मशरिक़ वस्ता की बिगड़ती सूरत हाल, बाबुल मंदब पर भी ट्रैफिक अब स्लो हो चुकी है, वहाँ पर भी झड़पें हैं। स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ अब नाए हॉर्मुज़ की सूरत हाल में और आप बहुत अच्छे से जानते हैं। तो अब पाकिस्तान में आज गवर्नमेंट को ये आगाह कर दिया गया है, ख़त लिखकर कि हमारे पास अगले 15 दिन तक का पेट्रोल सिर्फ़ मौजूद है। अगले 15 दिन तक का पेट्रोल का जो ज़ख़ीरा है वो हमारे पास है। उसके बाद अगर खुदा न ख़ास्ता पेट्रोल नहीं पहुँचता, तो 16वें दिन का भी हमारे पास पेट्रोल नहीं है। ये हालत हो चुकी है। और अब इस सिचुएशन में होगा क्या? इस सिचुएशन में दोबारा आवाम की जेबें खंगाली जाएँगी, क्योंकि जब पेट्रोल कम है तो उसकी फिर प्राइस भी बढ़ाई जा सकती है। पहले भी यही हुआ, जब जंग का पहला फ़ेज़ था रमज़ान में, तब यही किया गया कि जी पेट्रोल कम है तो स्कूल्स बंद कर दें, ऑफ़िसेज़ की टाइमिंग्स कम कर दें और पेट्रोल की कीमत बढ़ा दें ताकि लोग उसका यूज़ कम करें। फिर उसका लोग इस्तेमाल कम करेंगे तो फिर वो ऑटोमैटिकली थोड़ा बहुता बच जाएगा, प्रिज़र्व हो जाएगा। तो दोबारा उसी फ़ॉर्मूले पर अमल दरामद होगा। तो यानी मेरी और आपकी जेबें फिर खंगाली जाएँगी, फिर इसकी कीमतें बेतुकी बढ़ा दी जाएँगी। एक चीज़ तो है, ख़ाम तेल की क्रूड ऑयल की जब कीमतें आलमी मार्केट में बढ़ती हैं, तो ऑब्वियसली उसका इम्पैक्ट आता है और दुनिया के हर मुल्क में आता है, हर कोने में आता है, मतलब उसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन हमारे यहाँ जो ऑयल कंपनीज़ ने किया, जो हम लेवी की मद में कर रहे हैं, वो एक अलग कहानी है। वो सिर्फ़ हम ही कर रहे हैं। वो पूरी दुनिया पे उसका इफ़ेक्ट कहीं पर भी नहीं आता। तो हम हमारे यहाँ जो है ना, हम गरीबों के साथ और अपनी आवाम के साथ हमारा एक अलग ही रवैया है। उनको हम ज़्यादा ही पीसते हैं चक्की में ना, क्योंकि वो बोलते कुछ नहीं है, फिर हम उन्हें पीसते चले जाते हैं। तो ये तो एक तो पेट्रोल की कहानी है। अभी मैं पढ़ रही थी खबर के जो एक कॉपर माइन का मंसूबा है चाइना का, पाकिस्तान के अंदर, वो उसको जो है चाइना शट डाउन करने यानी बंद करने का सोच रहा है, क्योंकि पाकिस्तान में सिक्योरिटी कंसर्न्स हैं और सिक्योरिटी इश्यूज हैं, जिसके बायस चाइना अब सोच रहा है कि उसको बंद किया जाए। तो हम पासपोर्ट हमारा जो है वो निचले दर्जे पर जा रहा है, तनज़्ज़ुली का शिकार हो रहा है। मंसूबे हमारे जो है वो बंद हो रहे हैं, मल्टीनेशनल कंपनियाँ हमें छोड़-छोड़ कर जा रही हैं। डिजिटल ट्रांज़ैक्शन जो डिजिटल फ्रॉड है, उसके अंदर स्कैम्स जो है, उसके अंदर हम पहले दूसरे नंबर के ऊपर हैं। दहशतगर्दी के अंदर हम जो है वो तरक्की करते चले जा रहे हैं। तो यानी हमारे अंदर ठीक क्या हो रहा है? हमारे पास कुछ भी ठीक नहीं हो रहा, लेकिन बदकिस्मती से हमारे पिछले 2 दिन से 24-48 घंटे से हमारे पूरे मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर, आप टॉक शोज़ उठाकर देखें, आप नॉर्मल खबरनामे के टाइम पर टीवी ट्यून करके देखें गलती से, अगर वैसे मेन स्ट्रीम अब देखता नहीं है कोई। आप नॉर्मली देखें, प्रेस कॉन्फ्रेंसेज़ हैं, खबर तज्ज़िये हैं, तबसरे हैं, तहरीरें हैं, वो सब की सब मौलाना फज़लुर रहमान के ऊपर है। मौलाना फज़लुर रहमान ने कसूर जलसे के अंदर खिताब के दौरान एक कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट यूज़ कर दिया, जो उन्हें नहीं यूज़ करना चाहिए था। शहीदों के नाम पर ना ये साइड बहस कर सकती है और ना कुछ बार्गेन करा सकती है, ना कुछ कैश कर सकती है, ना दूसरी साइड कर सकती है। यानी शहीद, शहीद है। हमारे फोर्सेस के जवान जो शहीद हैं, उनकी फैमिलीज़ से कभी जाकर पूछें कि उनकी क्या सूरत-ए-हाल है और वो किस कर्ब से गुज़रते हैं। तो उसके ऊपर तो गेम होनी ही नहीं चाहिए। लेकिन मौलाना अब जो बात मुझे समझ नहीं आती या मुझे हज़म नहीं होती, मौलाना फज़लुर रहमान साहब जो हैं वो घर का भेदी है। वो इनके बहुत करीबी हैं। यानी 26वीं आली तरमीम, 27वीं आली तरमीम, इमरान खान के तख्त का उलटना, रेजीम चेंज ऑपरेशन, सब कुछ, हर चीज़ में जब तक मौलाना ने पार्टिसिपेट नहीं किया, मौलाना ने कंट्रीब्यूट नहीं किया, कुछ भी मुमकिन नहीं था। सो मौलाना फज़लुर रहमान की सियासत समझ से बालातर है, वो मुश्किल वक़्त के ऊपर निज़ाम को कंट्रीब्यूट भी करते हैं। अभी वो ये सब कुछ क्यों कर रहे हैं? क्योंकि मौलाना हमेशा से बार्गेनिंग वाली सियासत पर यकीन रखते आए हैं। या तो कुछ चाहिए उन्हें अपने लिए जिसके बायस वो ये सब कुछ कर रहे हैं, एक महाज़ खड़ा कर रहे हैं, या तो इतना तल्ख़, इतना कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट वो किसी आशीर्वाद के बगैर नहीं दे सकते। या तो ये जो स्टेटमेंट उन्होंने दिया है इसके पीछे कोई और मामला है। फिर जिस तरीके से वो कह रहे हैं माय फुट, मैं माफ़ी नहीं माँगूँगा। अब इससे मुझे ना एकदम से ख़्याल आ रहा है कि माफ़ी नहीं माँगूँगा, ये तो गलत कुछ नहीं किया तो माफ़ी नहीं माँगूँगा, इमरान खान का स्टेटमेंट है। उन्होंने कहा 9 मई मैंने किया नहीं, जिन्होंने किया है वो माफ़ी माँगे। तो यानी वो अलग बात है, मौलाना का स्टेटमेंट और 9 मई का ड्रामा, उनका आपस में कोई मैच नहीं है। मौलाना का स्टेटमेंट गलत था, 9 मई इमरान खान ने नहीं करवाया, 9 मई कैसे हुआ उस पर तहकीकात होनी चाहिए। लेकिन द पॉइंट इज़ कि माफ़ी नहीं माँगूँगा और एक हीरो बनाने की कोशिश या बनने की कोशिश और वही नैरेटिव उसी से मिलता कमोबेश, ये सब कुछ कौन कर रहा है या करवा रहा है?
کیا مولانا کو ایک ڈسٹریکشن کے طور پر سامنے لایا جا رہا ہے؟ کیا عمران خان کے متبادل کے طور پہ عوام کو بتایا جا رہا ہے کہ دیکھو جی جو بھی، کیونکہ ہمارے ہاں ایک یہ بھی ایک آپ کہہ لیں ایک اوپینین ہے، اور یہ بھی سمجھا جاتا ہے کہ جب بھی آپ اینٹی اسٹیبلشمنٹ سیاست کرتے ہیں، اینٹی اسٹیبلشمنٹ تقاریر کرتے ہیں، اینٹی اسٹیبلشمنٹ کوئی بات کہتے ہیں، تو آپ مقبول ہو جاتے ہیں، آپ پاپولرزم پہ چلتے ہیں اور آپ پاپولر ہو جاتے ہیں اور آپ لیڈر مانے جاتے ہیں۔ تو کیا اس پالیسی پر چلانے کی کوشش کی جا رہی ہے مولانا کو؟ لیکن کبھی بھی آپ شہیدوں کے خلاف اسٹیٹمنٹس دے کر پاپولر نہیں ہو سکتے، کیونکہ عوام جہاں سیاست کے اندر اسٹیبلشمنٹ کا کردار نہیں دیکھنا چاہتی، وہیں عوام اپنے شہیدوں کے بارے میں کچھ بھی نہیں سن سکتی۔ تو یہ دو چیزیں بڑی کلیئر ہیں، ان کے اندر میرا نہیں خیال کوئی خام خیالی ہونی چاہیے، یا کوئی ایمبیگوٹی یا کوئی شک و شبہ ہونا چاہیے۔ تو مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں، اب ان پر مقدمات درج ہو رہے ہیں۔ اب لاہور کی ایک شہری نے بھی آج کہا ہے جی کہ میں بہت ہرٹ ہوں اس چیز سے، ان کے اسٹیٹمنٹ سے، تو آپ ان کے خلاف کارروائی کا آغاز کریں۔ تو اب عدالت نے NCCI سے جواب طلبی کر لی ہے، تو اب جگہ جگہ اور فرد بھی وہی ہے، ایک ہی فرد ہے جو حامد میر، مولانا فضل الرحمان، اور سب کے خلاف ایک ہی بندہ جو ہے وہ مقدمات کرواتا ہے، جس نے ابھی بھی مقدمہ کرایا ہے۔ تو اب یہ ساری کہانی چل رہی ہے، اور ہمارے ہاں جو پورے کا پورا فوکس ہے مولانا فضل الرحمان پر ہے۔ طاہر اشرفی صاحب جو ہیں وہ شہادتیں مانگ رہے ہیں کہ میں ہر نماز میں دعا کرتا ہوں کہ میں شہید ہو جاؤں۔ تو ان کو پھر حافظ عبداللہ صاحب نے جواب بھی دیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ آپ کیوں دعائیں کر رہے ہیں جی، جانے کی دعائیں نہ کریں، کیونکہ اگر آپ نہ ہوئے تو ہر اسٹیبلشمنٹ کو، ہر ہائبرڈ نظام کو کون پکڑے گا، کون تھامے گا، کون ان کا ساتھ دے گا؟ ہر آنے والی حکومت کے لیے اتنا بہتر اور مفید آپ جیسا تو کوئی نہیں ہوگا، کیونکہ مولانا طاہر اشرفی کو آپ ہر نظام کا حصہ دیکھیں گے، ہر سیٹ اپ کا حصہ دیکھیں گے، چاہے وہ جمہوری ہو، ملٹری ہو، ہائبرڈ ہو، ڈیموکریٹک ہو، آٹوکریٹک ہو، جو مرضی ہو، آپ ان کو پاکستان کے ہر نظام کے اندر دیکھیں گے، وہ ایک ایسا چہرہ ہے جو ہر جگہ آپ کو نظر آئیں گے۔ تو پھر آپ اندازہ کر لیں کہ وہ کس طرح سے چلتے ہیں، اور ان کے چلنے کا پالیسیز ان کی کیا ہیں۔ تو اب یہ مولانا والا معاملہ ہے جی، اور اس میں بڑی جو ہے وہ مولانا کی جماعت بھی کہہ رہی ہے ہم بیان واپس نہ لیا ہے، نہ لیں گے، اور ہم اپنے بیان پر قائم ہیں۔ تو یہ ایک تلخی بنی ہوئی ہے، اور اسی پر رپورٹ کیا جا رہا ہے، اسی پر تمام تر گفت و شنید چل رہی ہے، جیسے اور کوئی مسئلہ پاکستان کو درپیش نہیں ہے۔ روٹی کی قیمتوں میں اضافہ، بدستور خبریں آ رہی ہیں کہ پورے ملک میں روٹی کی قیمتوں میں اضافہ ہو گیا ہے۔ ہمارے ہاں وزیر کہتے ہیں جی کہ 1800 2500 کیلوریز پوری ہو جائیں تو ٹھیک ہے، 8000 کماتے ہیں اگر آپ تو آپ امیر ہیں، لیکن یہاں پر غریب آدمی کو روٹی تک کے لالے پڑے ہوئے ہیں، اور ادھر پیٹرول ذخائر بھی ختم ہے، تو ہم کس جانب جائیں گے؟ اللہ ہی کوئی آسانیوں والے معاملات کرے۔ دوسری جانب ایران امریکہ جنگ بہت زیادہ خوفناک مرحلے میں داخل ہو چکی ہے، اور اب معاملہ یہ ہو چکا ہے کہ ایران جو ہے وہ obviously، دیکھیے میمورینڈم کے اندر جو ہے نا بڑا واضح لکھا ہوا تھا کہ جو میکانزم ہے اسٹریٹ آف ہارمز کا وہ ہم طے کریں گے، یہ واضح کر چکا ہے ایران امریکہ کو، اس کے بعد کوئی اس میں بعید نہیں رہ جاتی، اس میں کوئی شک نہیں رہ جاتا۔ لیکن اس کے باوجود ایک تو ایران پر حملہ کرنا امریکہ کا، اور اتنے بے تحاشا حملے کرنا، اور کل جو آخری سیکیورٹی اجلاس ہوا ہے سچویشن روم کے اندر سے جو خبریں آئی ہیں باہر امریکہ کے سلامتی کونسل کا، اس میں ٹرمپ کو یہ کہا گیا ہے، قومی سلامتی نے ٹرمپ کی امریکہ کی ٹرمپ کو یہ کہا ہے کہ آپ وسیع پیمانے پر حملے شروع کر دیں، اور گراؤنڈ انویژن کے بارے میں، زمینی آپریشن، زمینی کارروائی کے بارے میں ٹرمپ نے کہا ہے جی کہ میں ابھی کچھ کہہ نہیں سکتا، کچھ لوگ ہمارے لیے زمینی کارروائی کریں گے، یعنی آپ اندازہ کریں ٹرمپ کہہ رہا ہے کچھ لوگ ہمارے لیے زمینی کارروائی کریں گے۔ پھر ساتھ ہی ساتھ ایرانی حکام کے حوالے سے خبر آ رہی ہے کہ انہوں نے آگاہ کر دیا تھا اسٹیو وٹکاف اور جارڈ کشنر کے حوالے سے کہ وہ ایک بہت بڑی رقم جو ہے وہ مینیپولیٹ کر کے ان مذاکرات کے نام کے اوپر کما رہے ہیں، ہتھیار رہے ہیں، ان کا کوئی مقصد نہیں ہے، ان کا کوئی حاصل رسول نہیں ہے پیس پروسیس کے اندر، وہ نہیں چاہتے پیس پروسیس، وہ صرف وہ رقم بٹور رہے ہیں، بنا رہے ہیں۔ اور ایرانینز کو اگر آپ سنیں، ایرانی تجزیہ کار، اور ایک اگر آپ پوری سچویشن کو آبزرو بھی کرنے کی کوشش کریں تو لگتا یہی ہے جیسے ایک ٹائم بائی کرنے کی کوشش کی گئی، ایک ڈسٹریکشن تھی یہ تمام تر MOU، اور اس ٹائم کے اندر تمام آپ کے جو آئل کے ایسٹس ہیں، ذخائر ہیں، وہ جمع کیے گئے، واپس سے جو ہے وہ ری آرم کیا گیا، خود کو ری گروپ کیا گیا، اور امریکہ نے دوبارہ جنگ کے لیے خود کو تیار کیا اس 2 ڈھائی ماہ کے عرصے کے اندر اندر، اور اس کے بعد یہ جنگ جو ہے وہ دوبارہ اس کا آغاز اب ہو چکا ہے، اور حالات اب شدید خراب ہیں۔ ایران جواباً حملے کر رہا ہے، بحرین، جارڈن، عمان، یعنی ایران عمان کو بھی نہیں بخش رہا، کیونکہ جو سرزمین ایران کے خلاف استعمال ہوگی تو ایران کی مجبوری بن چکی ہے کہ ایران پھر اس کے اوپر حملہ کرے گا، جو بھی سرزمین ہوگی پھر اب یہ ایران کی مجبوری ہے۔ باب المندب کے اندر بھی حالات بہت خراب ہیں، ہوتیز کہا جا رہا ہے کہ جو ہے مل کر باقی کچھ ملیٹنٹ گروپس کے ساتھ غالباً بند کر دیں گے باب المندب کو۔ باب المندب بھی اگر بند ہو جاتا ہے تو پاکستان، انفیکٹ پوری دنیا، یہ ایک چوک پوائنٹ بن جائے گا پوری دنیا کے لیے، اور پھر کہاں جائے گی اکانومی، کہاں جائے گی معیشت؟ تو یہ جو ایک ٹرمپ آدمی ہے نا، اگر اس کو کوئی کمرے میں کنڈی لگا کے بند کر دے، اس سرپھرے انسان کو، اس شخص کو، تو مجھے لگتا ہے پوری دنیا کے اندر امن آ جائے گا۔ یعنی آخرکار آپ نے ٹیبل پر بیٹھنا ہے،
बड़ी से बड़ी जंग भी होगी तो आपने टेबल पर बैठना है। तो दुनिया की इकोनॉमी का हशर निकाल कर ही आपने टेबल पर बैठना है। आप और आपके चंद साथी हवारी आप तो बना लेंगे पैसा, मार्केट्स को मैनिपुलेट करके आप बना लेंगे मुख्तलिफ बयानात देके, लेकिन दुनिया के अंदर इतनी तबाही फैला कर ही आपने टेबल पर बैठना है। सो अब देखते हैं ये मामलात किस तरफ जाते हैं और क्या सिचुएशन बनती है। ये भी धमकी दी है ट्रंप ने कि जो खौफनाक मरहला है वो इसलिए है कि ट्रंप ने कहा है कि अगले हफ्ते से ईरान के बिजली घरों पर हम हमले शुरू कर देंगे। सो हालात बहुत ख़राब है। अल्लाह पाक कोई आसानी वाला मामला करे, इंशाल्लाह आपको मज़ीद रिपोर्ट करेंगे। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट सेक्शन में अपने फीडबैक का इज़हार करें। ख़याल रखें, अल्लाह निगहबान।